वेलकम बैक। IMF एग्जेक्टिव बोर्ड ने पाकिस्तान के लिए 1 अरब 29 करोड़ डॉलर की मंजूरी दे दी। IMF एग्जेक्टिव बोर्ड का पाकिस्तान जायजा के लिए इजलास वाशिंगटन में हुआ। मौजूदा कर्ज प्रोग्राम की 1 अरब 9 करोड़ डॉलर की किस्त मंजूर। मौसमियाती तब्दीलियों से मुतालिक RSF फंड की 20 करोड़ डॉलर की पहली किस्त भी मंजूर। पाकिस्तान को EFF मौजूदा कर्ज प्रोग्राम की तीसरी किस्त मंजूर की गई है। पाकिस्तान ने 37 माह का मौजूदा कर्ज प्रोग्राम सितंबर 2024 में हासिल किया था। EFF प्रोग्राम की 1 अरब डॉलर की पहली किस्त सितंबर 2024 में मिली थी। EFF कर्ज प्रोग्राम के तहत 1 अरब डॉलर की दूसरी किस्त रवां बरस मई में मिली थी। एग्जेक्टिव बोर्ड की मंजूरी के बाद 1 अरब 29 करोड़ डॉलर चंद घंटों बाद स्टेट बैंक मुंतकिल हो जाएंगे। भारत ने दरियाए चनाब में अचानक पानी छोड़ दिया। इरिगेशन हुकाम के मुताबिक 24 घंटे के दौरान पानी के बहाव में 56,000 क्यूसेक का इजाफा हो गया है। मजहर इकबाल से इस बारे में तफसीलात जान लेते हैं। मजहर, इरिगेशन हुकाम से मजीद क्या पता चल सका है? जी देखिए, भारत ने एक मरतबा फिर दरियाए चनाब में अचानक पानी छोड़ दिया है। इतवार के रोज पानी का बहाव 7,000 क्यूसेक था, जो पीर के रोज 24 घंटे के दौरान 63,000 क्यूसेक से तजावुज कर गया। इरिगेशन हुकाम ने ये बताया है कि बगलेहार डैम जो भारत में दरियाए चनाब पर वाक़या है, इसकी सालाना मुरम्मत के लिए पानी का इखराज किया गया है, क्योंकि हाल ही में जो सैलाब आया था और भारत का जो बगलेहार डैम है उसको नुकसान पहुंचा और उसकी डीसर्चिंग की जा रही है और उसकी जो मुरम्मत है उसके लिए पानी का इखराज किया गया है। और मौसम सरमा में इस दरियाए चनाब में अचानक पानी के इजाफे पर जो है वो तशवीश की लहर दौड़ी है और पानी के बहाव में मजीद इजाफे की तवक्को जाहिर की गई है। पानी के बहाव में मजीद इजाफे की तवक्को है। मजहर इकबाल तफसीलात बता रहे थे, आपका शुक्रिया। खबर है कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान की NCPS 2025 सर्वे रिपोर्ट जारी हो गई है। NCPS 2025 सर्वे में पाकिस्तान में करप्शन के तासुर में वाज़ेह कमी देखी गई। पाकिस्तान में करप्शन में कमी, शफाफियत में इजाफा हुआ। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान के मुताबिक NCPS पाकिस्तान में बदउनवानी का तासुर जांचने का पैमाना है। 66% पाकिस्तानियों ने बताया गुज़श्ता 12 माह में किसी सरकारी काम के लिए रिश्वत नहीं देनी पड़ी। 60% पाकिस्तानियों ने इत्तफाक किया हुकूमत ने मईशत को मुस्तहकम किया। सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक 60% ने इत्तफाक किया IMF मुआहदे FATF ग्रे लिस्ट से निकलने से मईशत मुस्तहकम हुई। मुल्की मईशत ज़बू हाली से इस्तेहकाम और इस्तेहकाम से तरक्की की जानिब गामजन है। 43% ने पाकिस्तानियों ने क़ुव्वत ख़रीद में बेहतरी, 57% ने कमी की रिपोर्ट दी है। 51% पाकिस्तानी चाहते हैं फलाही इदारे आवाम से कोई फ़ीस वसूल न करें। रिपोर्ट के मुताबिक 51% चाहते हैं टैक्स छूट वाली NGOs, अस्पताल, लेबॉरेटरी, तालीमी और फलाही इदारे फ़ीस न लें। 53% पाकिस्तानियों के मुताबिक फलाही इदारों को डोनर्स के नाम अतियात की तफसील जाहिर करनी चाहिए। सर्वे 22 से 29 सितंबर 2025 के दौरान किया गया है। 2023 में 1600 अफराद ने सर्वे में हिस्सा लिया था। 2025 में मुल्क भर से 4000 अफराद ने सर्वे में हिस्सा लिया। फौज कौम के एतमाद पर पूरा उतरेगी। अवाम का एतमाद हमारी सबसे बड़ी ताकत है। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का मुसल्लह अफवाज के अफसरों से खिताब। फील्ड मार्शल ने कहा कि भारत किसी खुद फरेबी का शिकार न रहे। अगली बार पाकिस्तान का जवाब ज़्यादा शदीद और बर्क रफ्तार होगा। अफगान रजीम, पाकिस्तान या फितना और खवारिज में से किसी एक का इंतखाब कर ले। भारत किसी खुद फरेबी का शिकार न रहे। अगली बार पाकिस्तान का जवाब ज्यादा शदीद होगा। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दो टोक पैगाम। क्यों में तीनों मुसल्लह अफवाज के अफसरों से खिताब में चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज और आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर ने कहा, अवाम का एतमाद हमारी सबसे बड़ी ताकत है। फौज हमेशा इस एतमाद पर पूरा उतरेगी। कौम ने मार्का हक के दौरान गैर मामूली हिम्मत और मजबूत कौमी यकजहती दिखाई। मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा, पाकिस्तान अमन पसंद मुल्क है। किसी को अपनी खुद मुख्तारी, सालमियत और अज़्म को आजमाने की इजाजत नहीं देंगे। ये जान लें, पाकिस्तान नाकाबिले तस्खीर है। मार्का हक की मुश्तरका कार्रवाइयाँ मुस्तकबिल की जंगी हिकमत अमली की मिसाल बन गई। बसालार ने कहा, तालिबान रजीम को पैगाम दे दिया, उनके पास फितना खवारिज या पाकिस्तान में इंतखाब के अलावा कोई ऑप्शन नहीं। फील्ड मार्शल ने CDF हेडक्वार्टर्स को तारीखी संग मील
اور نئی جنگی حکمت عملی کا محور قرار دیا۔ انہوں نے کہا خطرات کے باعث تینوں افواج متحد نظام کے تحت کام کریں۔ مسلح افواج کو اب نئی جنگی حقیقت کے مطابق خود کو ڈھالنا ہوگا۔ فوج کو ثقافتی طور پر جدید اور ہمیشہ جنگ کے لیے تیار رہنا ہوگا۔ جدید ٹیکنالوجی سے لیس مسلح افواج جارحیت کو مؤثر طور پر روکیں گی۔ ڈیفنس فورسز ہیڈ کوارٹرز کا قیام اس تبدیلی کی جانب ضروری قدم ہے۔ چیف آف ڈیفنس فورسز نے شہیدوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے قوم کا فخر قرار دیا۔ تقریب میں مارکہ حق کے ہیروز کو ایوارڈ دیے گئے۔ جوانوں کو بہادری پر اعزازات سے نوازا گیا۔ اس سے پہلے GHQ میں چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے اعزاز میں پروقار تقریب ہوئی۔ تینوں مسلح افواج کے دستوں نے چیف آف ڈیفنس فورسز کو گارڈ آف آنر پیش کیا۔ سپہ سالار کو جنرل سلوٹ بھی پیش کیا گیا۔ سربراہ پاک فضائیہ ظہیر احمد بابر سدھو اور نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف نے بھی تقریب میں شرکت کی۔ تمام اداروں اور جماعتوں کو اپنے اپنے دائرے میں رہ کر کام کرنا چاہیے۔ PTI کا کوئی مستقبل نہیں۔ ملک اور اداروں کے خلاف بولنے والوں کو سیاست کرنے کا کوئی حق نہیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں اس وقت افغانستان اور ہندوستان کی سرحدوں پر خطرات ہیں اور ایسے میں خیبر پختونخوا میں دہشت گردی ہو رہی ہے۔ بلاول بھٹو زرداری نے لاہور میں پارٹی رہنماؤں اور پنجاب کے ٹکٹ ہولڈرز سے ملاقاتیں کی۔ انہوں نے کہا غیر سیاسی انداز میں فوج کو نشانہ بنانے والوں کا بھی ہمیں مقابلہ کرنا ہوگا۔ چیئرمین PP نے پنجاب میں بلدیاتی الیکشن کی تیاری کی ہدایت کر دی۔ کہا ہمیں فرنٹ فٹ پر آ کر کھیلنا ہوگا۔ باقی صوبوں میں بلدیاتی الیکشن ہو گئے تو پنجاب میں کیوں نہیں ہو رہے؟ بانی کے خلاف غداری کے مقدمے کا امکان رد نہیں کر سکتا۔ تحریک انصاف بہت تیزی سے اپنے انجام کی طرف جا رہی ہے۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناءاللہ کی پروگرام خبر میں گفتگو، کہا ان کا انجام بانی یا MQM سے مختلف نظر نہیں آ رہا۔ ایک PTI اڈیالہ اور ایک PTI پاکستان بننے جا رہی ہے۔ بانی PTI پاکستان کی سیاست میں کبھی تھے ہی نہیں۔ ٹویٹ سمیت دیگر چیزوں کے بعد پارٹی پر بینڈ نہیں لگنا تو پھر کن چیزوں کا ہونا باقی رہ گیا ہے؟ جواب جو EGISPR نے دیا ہے انہیں اس بات کو سمجھنا چاہیے، یہ بڑا واضح پیغام دیا گیا ہے، وہ اس کے معنی ہے۔ مذاق سمجھیں گے تو بڑا نقصان اٹھائیں گے۔ کیا گورنمنٹ اب رانا صاحب سیریسلی سوچ رہی ہے غداری کا مقدمہ قائم کرنے کا عمران خان کے خلاف؟ میں اس امکان کو رد نہیں کرتا۔ ان کا انجام جو ہے وہ MQM اور الطاف حسین سے میں مختلف نہیں دیکھ رہا۔ یہ عنقریب پاکستان تحریک انصاف اور اڈیالہ تحریک انصاف یہ علیحدہ علیحدہ ہونے والا معاملہ نظر آ رہا ہے، کیونکہ PTI کی وہ اکثریت ہے وہ اس پاگل پن کا حصہ نہیں بنے گی۔ بات غداری کے مقدمات تک جاری ہے، کیا پہلے پارٹی بین کرنے کا فیصلہ کر رہے ہیں آپ لوگ؟ یہ تو اس کے کنسیکوینسز ہیں نا، جو حرکت وہ کر رہے ہیں۔ کیا آپ کے خیال میں عمران خان پاکستان کی پالیٹکس میں ریلیونٹ ہیں کہ irrelevant ہو گئے؟ He is absolutely not in پاکستان politics۔ وہ پاکستان کی پالیٹکس میں ہے ہی نہیں۔ بانی PTI آج سے -1 شروع ہو گئے ہیں۔ پریس کانفرنس کے بعد PTI کو سمجھ آ چکی ہے۔ بانی PTI بند گلی میں چلے گئے۔ PTI پارلیمانی پارٹی کا اجلاس 4 گھنٹے تک چلا۔ کہا گیا مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی۔ سینیٹر فیصل واڈا کی پروگرام 11th آور میں گفتگو، کہا 9 مئی کے بھگوڑوں کا کیس منطقی انجام تک پہنچے گا۔ بانی سے ملاقات کے لیے جانے والوں کو پہلے ناکے پر عزت سے روک دیا جائے گا۔ بدماشی، غنڈہ گردی، توڑ پھوڑ کسی کا باپ نہیں کر سکتا۔ سمجھانا تھا اور سمجھنا تھا، دیر آئے درست اچھی طرح سمجھ بھی لیا۔ اس حساب سے ان کو پہلے ناکے پہ اگر انہوں نے کوشش کی وہ آئے پہلے ناکے سے کریں گے، وہ امید کرتا ہوں جیسے واپس چلے جائیں گے۔ بدماشی، توڑ پھوڑ، غنڈہ گردی کسی کا باپ نہیں کر سکتا۔ اس پریس کانفرنس کے بعد پوری PTI ریاستی ڈیجیٹل دہشت گرد ذیشان صاحب ہیں سینیٹر جو سینیٹر نہیں رہیں گے، ان کی تلاش جاری، ان کے کنیکشن بھی مل گئے ہیں۔ وہ فوجیوں کو کھلے عام گالیوں کے ساتھ اپنے شہیدوں کے سمیت ان کو جان سے مارنے کی دھمکی دے رہے۔ ڈسکوالیفیکیشن نااہلی، گورنر راج، غداری، 9 مئی کے منطقی انجام تک کیسز، بربریت سے ڈبل ریاکشن ہوگا۔ عمران خان کو چھڑوانے سے لے کر اب عمران خان کو ملوانے تک پیچھے ہٹ گئے۔ آج عمران خان -1 شروع ہو گئے۔ کیسے؟ 4 گھنٹے پارلیمانی PTI کا اجلاس چلا، اس میں آ گیا کہ ہم اب کوئی مس انڈرسٹینڈنگ وہ نہیں چاہتے، لوگ لڑوانا چاہتے ہیں اور ایسی چیز ہم ریپیٹ نہیں کریں گے۔ تو آپ ڈسٹنس ہو گئے عمران خان کی PTI یہ کہہ رہی ہے لا تعلقی ہوگی۔ ہماری شہیدوں کی فوج، جیتی ہوئی فوج، CDF، جنرل عاصم منیر صاحب کی پاپولیرٹی کہ قوم اپنی
فوج اپنی جیتی فوج شہیدوں اور اپنے سپہ سالار کے لیے دیوانگی تک پیار کرتی ہے. آپ منازعہ کروا لیں, آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کون پاپولر ہے. ایبٹ آباد کی لیڈی ڈاکٹر کو سہیلی نے 3 کروڑ کے سونے کے لیے قتل کر دیا. ڈاکٹر وردہ نے پرانی سہیلی کے پاس سونا امانتاً رکھوایا تھا. ڈاکٹر وردہ نے سونا واپس مانگا تو سہیلی رضا کے دل میں چور آ گیا. ملزم رضا ایبٹ آباد کے ایک مشہور تاجر کی بیوی ہے. ڈاکٹرز اور شہریوں نے احتجاج کیا. ڈاکٹر وردہ کو رحمت آباد میں نماز جنازہ ادا کرنے کے بعد سپرد خاک کر دیا گیا. یہ ڈاکٹر وردہ ہے جسے سہیلی نے سونے کے لیے اغوا کیا اور پھر قتل کرا دیا. دکھی والد کہتا ہے اس کی تو دنیا لٹ گئی. ایبٹ آباد کے بے نظیر شہید ڈسٹرکٹ اسپتال کی ڈاکٹر وردہ نے پرانی سہیلی رضا کے پاس 67 تولہ سونا امانتاً رکھوایا تھا. 3 کروڑ کا سونا واپس مانگا تو سہیلی کے دل میں چور آ گیا. ایبٹ آباد کی معروف تاجر کی بیوی رضا 4 دسمبر کو وردہ کو اپنے زیر تعمیر مکان لائی اور قید کر لیا. اس کے 2 ملازم لیڈی ڈاکٹر کو پہاڑوں میں لے گئے اور قتل کر دیا. دسمبر کو FIR مین کلپریٹس تھے 24 گھنٹوں کے اندر گرفتار ہو گئے. وہ مسنگ ہو گئی تھی, آدھے گھنٹے کے اندر ہی کی موت جو ہے وہ. 30 سال کی ڈاکٹر وردہ 2 بچوں کی ماں تھی. شوہر کوریا میں کام کرتے ہیں. 2 سال پہلے کوریا جاتے ہوئے ڈاکٹر وردہ نے سونا رضا کے پاس رکھوایا تھا. پولیس ڈاکٹر وردہ کا قتل تو نہ روک سکی. البتہ DPO ہارون رشید نے بتایا ملزم 24 گھنٹے میں پکڑ لیے. ساتھی کے قتل پر ایبٹ آباد کے ڈاکٹروں نے احتجاج کرتے ہوئے کئی گھنٹے شاہراہ ریشم بند رکھی. مقتول ڈاکٹر وردہ کے والد نے پولیس پر رشوت لینے کا الزام لگا دیا. غم سے نڈھال باپ نے کہا مجرموں نے جو ظلم ڈھایا سو ڈھایا. پولیس والے بھی ان کے ساتھ شامل ہو گئے. پولیس افسروں نے ملزموں سے پیسے لیے. تھانے دار اور DSP کو بھی گرفتار کیا جائے. SHO اور DSP کہیں ان کو فوراً پکڑو, کیس چلاؤ ان کے اوپر. میرا تو ہو گیا, یہ سب پیسہ لے کے سارا یہ کام کیا. فوری معافی مانگو. بھگوڑے سابق افسر اور یوٹیوبر عادل راجہ کو ایک اور دھچکا لگ گیا. برطانیہ کی عدالت نے عادل راجہ کو بریگیڈیئر ریٹائر راشد نصیر سے عوامی سطح پر معافی مانگنے کا حکم. یہ بھی ہدایت جاری کی کہ معافی 28 دن تک عادل راجہ کے تمام سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر موجود رہے. عادل راجہ 14 دن میں 50,000 پاؤنڈ جرمانہ بھی ادا کریں. اخراجات کی مد میں 2,60,000 پاؤنڈ ادا کرنے کا حکم دیا گیا. بڑے سابق افسر اور یوٹیوبر عادل راجہ کو ایک اور دھچکا. عادل راجہ کو لندن میں ایک اور ناکامی کا سامنا. لندن ہائی کورٹ نے عادل راجہ کو بریگیڈیئر ریٹائرڈ راشد نصیر سے عوامی سطح پر معافی مانگنے کا حکم دے دیا. برطانوی جج رچرڈ سپیرمن نے حکم نامہ جاری کیا. عدالت نے فیصلہ دیا کہ معافی 28 روز تک عادل راجہ کے تمام سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر موجود ہو. عادل راجہ کو 14 دن میں 50,000 پاؤنڈ جرمانہ بھی ادا کرنے کا حکم. عدالتی اخراجات کی مد میں 2,60,000 پاؤنڈ یعنی 9 کروڑ روپے سے زائد 22 دسمبر تک بھی جمع کرانے ہوں گے. عادل راجہ اکتوبر میں ہتک عزت کا مقدمہ ہار گیا تھا. لندن ہائی کورٹ نے فیصلے کے خلاف عادل راجہ کی اپیل بھی مسترد کر دی. جج نے آئندہ ہتک آمیز بیانات نہ دہرانے کا حکم بھی جاری کیا. بریگیڈیئر ریٹائرڈ راشد نصیر نے اکتوبر میں سنائے گئے فیصلے پر آرڈر جاری کرنے کی استدعا کی تھی. جج رچرڈ سپیرمن نے حکم دیا عادل راجہ فیصلے کا خلاصہ نشر کرے, بتائے الزامات ہتک آمیز تھے, یہ بھی بتائے کہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ راشد نصیر مقدمہ جیت گئے. عادل راجہ کی اہلیہ, وکیل اور کئی بیرسٹر عادل راجہ کے لیے کوئی راستہ نہ نکال سکے. عادل راجہ کو لندن کی عدالتوں اور نظام انصاف پر بڑا یقین تھا. آخر کار لندن کی عدالت نے عادل راجہ کی حقیقت بیان کر دی. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی لندن میں اہم ملاقاتیں. امیگریشن اور پاکستان کو مطلوب افراد کی حوالگی سے متعلق گفتگو ہوئی. محسن نقوی 1.5 گھنٹہ UK فارن آفس میں رہے. انہوں نے برطانوی وزیر مملکت برائے خارجہ امور ہمیش فالکنر اور سرحدی سیکیورٹی سیاسی پناہ گزینوں کے امور کے وزیر ایلیکس نورس سے ملاقات کی. اس موقع پر پاکستان کو مطلوب افراد کی حوالگی پر بات ہوئی. برطانیہ میں بیٹھ کر پاکستان مخالف سرگرمیوں میں ملوث افراد کا معاملہ بھی اٹھایا گیا. برطانیہ میں پاکستانی ہائی کمشنر بھی اس موقع پر موجود تھے. کراچی میں کسٹمز سے بڑی کارروائی. 32 کروڑ روپے سے زائد کی نشاور گولیوں کی سمگلنگ ناکام بنا دی. نشاور گولیاں جرمنی سے آئے پارسل میں چھپائی گئی تھیں. انجم وہاب سے تفصیلات جانیں گے. انجم, کسٹمز حکام نے مزید کیا بتایا؟
कलेक्ट्रेट ऑफ कस्टम एयरपोर्ट कराची की ये कार्गो यूनिट के अंदर कार्रवाई की थी। मनशियाती स्मगलिंग की कोशिश नाकाम बनाई है। इंटरनेशनल बेल के जरिए 32 करोड़ रुपए से ज्यादा मालियत की नशावर गोलियां स्मगल करने की कोशिश की गई थी। नशावर गोलियां जर्मनी से भेजे गए एक पार्सल में छुपाई गई थी। पार्सल को कपड़े और इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह डिक्लेयर किया गया था कि इसमें कपड़े और इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान वगैरह है, लेकिन जब इसकी कस्टम ने शक की बुनियाद पर इसकी तलाशी ली गई तो पार्सल के अंदर से 32 करोड़ रुपए मालियत की नशावर गोलियों की भारी मिकदार बरामद हुई है। बारवा कार्रवाई में बड़ी मालियत की मंशियात को पाकिस्तानी मार्केट तक पहुंचने से भी रोक दिया गया है। बिहार का कहना था कि नशावर गोलियां जब्त करके इस सिलसिले में मज़ीद तहकीकात का आगाज कर दिया गया है। जी अंजुम, आपका शुक्रिया तफसीलात के लिए। रहीम यार खान में मुर्दा मुर्गियों के गोश्त की सप्लाई की कोशिश नाकाम बना दी गई। पंजाब फूड अथॉरिटी ने सादिक कैनाल रोड पर ट्रक से 1000 किलो मुर्दा मुर्गियों का गोश्त बरामद कर लिया। इस बारे में मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे बिलाल हबीब से। अपडेट कीजिए बिलाल। ये रीमर खां में पंजाब फूड अथॉरिटी ने कार्रवाई करते हुए 1000 किलो मुजरे सेहत गोश्त की सप्लाई नाकाम बना दिया और मौके पर जो गोश्त है तलब कर दिया। थाना बी डिवीजन ने मुकदमा दर्ज करते हुए 2 अफराद को गिरफ्तार कर लिया है। जी बहुत शुक्रिया बिलाल हबीब। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने तमाम तालीमी इदारों के बाहर डिजिटल निगरानी के लिए कैमरे नस्ब करने का हुक्म दे दिया है। पंजाब पुलिस को स्कूल एजुकेशन के साथ मिलकर तालीमी इदारों में फ़र्जी मशक़ें कराने की हिदायत भी कर दी। तालीमी इदारों के लिए सिक्योरिटी गार्ड्स, एंट्री चेकिंग और CCTV कैमरे लाजमी करार। पंजाब में दूसरे सूबों से आने और जाने वाली बसों के ड्राइवर और अमले की रजिस्ट्रेशन का फैसला। पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों को मोटरवे पुलिस के साथ सिक्योरिटी के लिए इश्तराक कार की हिदायत जारी कर दी गई। वज़ीर आला ने कहा है कि वो पंजाब को महफूज तरीन सूबा बनाने तक चैन से नहीं बैठेंगी। लाहौर, पिंडी, मुल्तान समेत पंजाब भर में सिक्योरिटी हाई अलर्ट। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की ज़ेर सदारत अहम इजलास। मुताल्लिका महकमों को हिदायत जारी कर दी गई। IG पंजाब ने कहा है मुख्तलिफ शहरों में फौरी तौर पर स्वीप एंड कॉम्बिंग ऑपरेशंस किए जाएँ। तालीमी इदारों में मॉक एक्सरसाइज भी कराएं। तालीमी इदारों के दाखिली और खारजी रास्तों पर CCTV कैमरे, सिक्योरिटी गार्ड और एमरजेंसी इनखला यकीनी बनाएं। सूबे में बाहर से आए तमाम अफराद की फौरी प्रोफाइलिंग और डेटा चेक कराया जाए। दहशत गर्दों और शरपसंद अनासर के तदारुक के लिए कड़ी निगरानी की जाए। थ्रेट अलर्ट्स के पेश नज़र सियालकोट में बड़े पैमाने पर सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है। मजीद बता रहे हैं नुमाइंदा ARY न्यूज़ आमिर जावेद भट्ट। मौजूदा हालात में आने वाले थ्रेट्स के पेश नज़र जो डिस्ट्रिक्ट पुलिस के जनाब से सियालकोट ज़िला भर में बहुत बड़े पैमाने पर सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है। मैं इस वक्त लारी अड्डे के मुकाम पर मौजूद हूँ और मेरे साथ इस वक्त DPO फैसल शहजाद मौजूद है। उनसे जानते हैं कि वो इसके बारे में क्या कहते हैं। सियालकोट के मुख्तलिफ इलाकों में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन और कोऑर्डिनेट सर्च ऑपरेशन का आगाज़ कर दिया है। इस एफर्ट में हमारे साथ तमाम इंटेलिजेंस एजेंसीज मौजूद हैं। हमने वो एरियाज आइडेंटिफाई किए हैं जहाँ हमें लगता है कि वो मशकूक लोग हो सकते हैं। हम ना सिर्फ उन लोगों को चेक कर रहे हैं, उनके व्हीकल्स को चेक कर रहे हैं। हमारी कोशिश ये है कि आने वाले 1 महीने में हम डेली बेसिस के ऊपर तमाम मशकूक एरियाज के अंदर इन सर्च ऑपरेशंस को भरपूर तरीके से करें, जो टेररिज्म के जो वाकयात हैं उनको होने से पहले रोक सकें। जी, जैसा कि DPO फैसल शहजाद का कहना है कि इस ऑपरेशन का मकसद ये है कि किसी भी होने वाली मुमकिन सूरत हाल से निपटा जा सके। जी, पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर में पुलिस ने मॉक एक्सरसाइज की। अमन व अमान बरकरार रखने के पेश नज़र होने वाली मशकों में इकबाल टाउन पुलिस, बम डिस्पोजल स्क्वाड, रेस्क्यू 1122, एलीट फोर्स समेत मुख्तलिफ महकमे शरीक हुए। SP इकबाल टाउन डॉक्टर मोहम्मद उमर ने कहा फ़र्जी मशकों के दौरान फ़र्जी दहशत गर्दों को पकड़ने और हंगामी सूरत हाल से निपटने का मुजाहरा किया गया। मशकों से पुलिस रेस्पॉन्स और दीगर महकमों की कारकर्दगी का जायज़ा लिया गया। पुलिस रिस्पॉन्स को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए हंगामी मशकों का इनेकाद किया जा रहा है। तालीमी इदारों समेत तमाम अहम मकामात की सिक्योरिटी को यकीनी बनाया जा रहा है। इंडोनेशिया के सदर 2 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान पहुंच गए। इस्लामाबाद पहुंचने पर मुअज़्ज़ज़ मेहमान का सदर आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। इंडोनेशिया के सदर को 21 तोपों की सलामी दी गई। बच्चों ने गुलदस्ते पेश किए। इंडोनेशिया के सदर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दावत पर पाकिस्तान आए हैं। वो सदर आसिफ जरदारी, वज़ीर आज़म और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात करेंगे। पाकिस्तान और इंडोनेशिया के ताल्लुकात को नई जहत देने के लिए कई शोबों में ताउन बढ़ाने पर गौर किया जाएगा। पाक फ़ज़ाइया के JF-17 जंगी तैयारों ने इंडोनेशिया के सदर का शानदार इस्तकबाल किया।
जंगी तैयारों ने इंडोनेशिया के सदर को फजाई सलामी पेश की। इंडोनेशिया के सदर का तैयारा पाकिस्तान की हुदूद में दाखिल हुआ तो जेट तैयारों ने उसे हिसार में लेकर खुशामदीद कहा। इंडोनेशिया के सदर ने पाक फजाइया, पाकिस्तानी क़यादत और अवाम का शुक्रिया अदा किया। भारतीय क्रिकेट टीम भी आईसीसी के रडार में आ गई। स्लो ओवर रेट के बायस मैच फीस का 10% जुर्माना आयद कर दिया। भारत ने जनूबी अफ्रीका के खिलाफ वनडे मैच के दौरान मुकर्ररा वक्त में 2 ओवर कम कराए थे। खिलाड़ियों पर मैच फीस का 5% जुर्माना किया गया है। बैनुल-अक़वामी क्रिकेट के भारतीय ब्रॉडकास्टर के गुब्बारे से हवा निकल गई। जियो स्टार ने आईसीसी से 4 साला ब्रॉडकास्ट मुआहिदा 2 साल बाद ही ख़त्म करने का मुतालबा कर दिया। आइंदा साल T20 वर्ल्ड कप भी खतरात से 2-4 हो गया। CEO ARY ग्रुप और चेयरमैन ARY लगूना सलमान इकबाल ने ओलंपियन गोल्ड मेडलिस्ट अरशद नदीम से किया वादा पूरा कर दिया। ARY DHA गुजरांवाला में कीमती प्लॉट कौमी हीरो के नाम। DHA सिटी कराची में अरशद नदीम ने ARY लगूना का दौरा किया। कहते हैं क्रिस्टल लाइन लागून देखकर ऐसा लगा दुबई में आ गया हूँ। मजीद बता रहे हैं अली हसन। लग रहा है कि जैसे मैं दुबई में आ गया हूँ। स्टेट ऑफ द आर्ट प्रोजेक्ट ARY लगूना DHA सिटी कराची में हुई ओलंपियन गोल्ड मेडलिस्ट अरशद नदीम की एंट्री। ग्रुप डायरेक्टर्स महबूब अब्दुल रऊफ और शुएब जान मोहम्मद ने मेहमान खास का इस्तकबाल किया। क्रिस्टल लाइन लगून के नजारे ने ओलंपियन को अपना गर्विदा बना डाला। फैंस ने भी साथ न छोड़ा, खूब तस्वीर बनवाई। इस मौके पर अरशद नदीम को ARY लगूना DHA गुजरांवाला के कीमती प्लॉट का सर्टिफिकेट पेश किया गया। ओलंपियन ने कहा कि CEO ARY ग्रुप और चेयरमैन ARY लगूना सलमान इकबाल का शुक्रिया, जो एक स्पोर्ट्स लवर हैं। ARY लगूना ने DHA गुजरांवाला में मुझे माशाल्लाह प्लॉट दिया है और उन्होंने अपना वादा पूरा किया और इनके साथ साथ मैं सलमान साहब का भी शुक्रिया अदा करूँगा जिन्होंने मेरी हौसला अफजाई की। ARY लगूना DHA सिटी कराची एक ग्रीन प्रोजेक्ट जो शहर कायद के बासियों के लिए एक नादिर तोहफा है। तजुर्बेकार टीम इस मंसूबे को कामयाब बनाने के लिए दिनों रात साबित कदम दिखाई देती है। कैमरामैन इमाद रियाज के साथ अली हसन, ARY न्यूज कराची। अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ARY न्यूज।